रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद और दुआ करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मेरे साथ रिजवान भी मौजूद है। रिजवान भी की तरफ से भी अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो जी? अस्सलाम वालेकुम जी। जाहिद साकिब खरल साहब मौजूद है हमारे साथ। अच्छा जी, आज का ब्लॉग जो है वो कुछ इस तरह की इन्फॉर्मेशन है कि जो मैंने रिजवान भी ने हमने इकट्ठे वो गैदर की है, कलेक्ट की है, तो वी थॉट कि हम इसको ब्लॉग भी इसके ऊपर इकट्ठा कर दें। ये इन्फॉर्मेशन है सारी इमरान रियाज खान साहब के मुतालिक, उनकी जान के मुतालिक, उनकी सिक्योरिटी के मुतालिक, उनकी फैमिली के मुतालिक। एक कंट्रोवर्सी का आगाज़ हुआ जिसमें आदिल राजा साहब हैं, सूफी सैल सलमान अहमद साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो इन्वॉल्व हैं। इमरान रियाज खान साहब ने आज उसको रिस्पॉन्ड किया है। पहले हम जरा वो पढ़ दें रिजवान भी कि जो उन्होंने रिस्पॉन्ड किया है, उसके बाद हम उसके बैकग्राउंड के ऊपर और मौजूदा हालातों वाक़यात क्या हैं उसकी जानिब आते हैं। पहले सबसे पहले इमरान साहब की ट्वीट में पढ़ रहा हूँ, बल्कि आप पढ़ दीजिए। आप पढ़ दीजिए। अच्छा, मैं इसको उर्दू में पढ़ देता हूँ, अंग्रेजी में पढ़ के फिर उर्दू में पढ़ देते हैं। अच्छा ठीक है। अच्छा, इमरान रियाज खान साहब का ट्वीट है जी। उन्होंने टैग किया सलमान अहमद को, जो पीटीआई के और इमरान खान हैं या नहीं, ये भी एक कंट्रोवर्सी है। वो इमरान खान के दोस्त थे किसी दौर में। अब वो पीटीआई का क्लेम करते हैं, बहुत सी चीज़ों में वो गुफ्तगू करते हैं। बुशरा बीबी के खिलाफ भी बड़ी सख्त इन्होंने ट्वीट्स कर रखी हैं। इन्होंने इमरान रियाज खान साहब ने उनको टैग किया और ये कहा है कि प्लीज़ सलमान, forgive me that I have talked to you. You put me and my family's life on risk. Please leave me alone, and I never ever applied for any asylum to any country. I am in touch with the United Nations, European Union, and almost a dozens of international organizations, but no one did this to me. तो यानी वो कह रहे हैं सलमान साहब, मेहरबानी करें, माफ़ करेंगे, मैंने आपसे बात कर ली है, आपने मुझे और मेरी फैमिली की लाइफ को रिस्क पे डाला है, हमें अकेला छोड़ दें। किसी मुल्क के लिए मैंने कभी भी असाइलम अप्लाई नहीं किया है। हाँ, मैं यूनाइटेड नेशन, यूरोपीय यूनियन और तकरीबन कोई 1 दर्जन के करीब इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से मैं राब्ते में हूँ, और किसी ने मेरे लिए ये नहीं किया जो उन्होंने इल्ज़ाम लगाया है सलमान अहमद ने। और उससे पहले उन्होंने कहा है कि जो भी वो सारी चीज़ें हैं वो। अब ये कंट्रोवर्सी स्टार्ट कहाँ से होती है, इसका बैकग्राउंड में जानना थोड़ा सा बहुत ज़रूरी है। रिसेंटली हमने देखा कि एक ट्वीट आती है, आदिल राजा साहब भी वो ट्वीट करते हैं कि इमरान रियाज खान साहब पाकिस्तान से चले गए हैं, और उसके बाद एक नया पेंडोरास बॉक्स खुल जाता है कि जनाब ISI ने या पाकिस्तानी एजेंसीज ने उनको सेफ एग्जिट दी है और उनको यहाँ से निकाला है। दो दैट वाज टोटली रबिश, वो बकवास था। और ये डायरेक्टली, मतलब मैं अब बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं वो नाम लेकर बार बार मैं और रिजवान भी कोट नहीं करेंगे, लेकिन जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं आप तक वो इजाज़त से दे रहे हैं और डायरेक्टली इमरान रियाज खान साहब की इजाज़त से दे रहे हैं। उस सारे टफ सर्कमस्टांसिस के बाद वो जहाँ कहीं पर भी हैं वो महफूज हैं, वो बिल्कुल सेफ है, उनकी फैमिली सेफ है। लेकिन इस ट्वीट या इस कंट्रोवर्सी ने जो आदिल राजा साहब ने स्टार्ट की, सलमान अहमद साहब ने स्टार्ट की है, इमरान रियाज खान साहब की फैमिली को एक बार फिर से खतरे में डाल दिया गया है। इसका रिजवान भी बैकग्राउंड भी है, बिकॉज मैं वो सारा इवेंट कवर करता रहा दैट टाइम लाहौर में। जब इमरान रियाज खान साहब अबडक्ट हुए थे माजी के अंदर, तो तब भी आदिल राजा साहब की फैमिली जो है, ये इन लोगों ने, आदिल राजा साहब ने एक नई कंट्रोवर्सी का आगाज़ कर दिया कि जी फलां जगह पर उनको टॉर्चर किया जा रहा है, फलां ये। और जो जगह बताई गई थी कि सियालकोट या वो जगह थी, इमरान रियाज वाज नेवर देयर, ही वाज पिक्ड अप फ्रॉम देयर, उनको उठाया वहां से गया था और फिर छोड़ा वहां पर गया, लेकिन वो बीच वाले जो 4-6 माह थे, ही वाज नेवर इन सियालकोट। सो ये मिस इन्फॉर्मेशन या इमरान रियाज खान साहब की जान को लेकर उनकी फैमिली को परेशान करने के लिए तब भी बहुत ज़्यादा मिस इन्फॉर्मेशन फैलाई जाती रही। फिर कुछ दोस्तों ने जो बीच में कॉमन फ्रेंड थे या बीच में जो मीडिएटर बने, उन्होंने जब रब्ता भी किया राजा साहब से कि जनाब मेहरबानी करें, ऐसे ना करें, तो आगे से राजा साहब ने कह दिया यार साड़ी दुकान पे चल रही है, दुकान चल रही है, उनका नाम लेते हैं, उनका नाम लेते हैं उनके, तो उनकी दुकान, और वही दुकान जो है एक बार फिर से इमरान रियाज खान साहब के नाम पे चलाने की कोशिश की जा रही है। अब इसमें 2 चीज़ें हैं रिजवान भी। एक तो इतना आई थिंक हमें इजाज़त है बताने की लोगों को कि इमरान रियाज खान साहब पाकिस्तान में नहीं है एट दिस मोमेंट। जब हम आपसे बात करें, इज़ नॉट इन पाकिस्तान, महफूज है, और वो जिस किसी भी मुल्क में है वो उस मुल्क की गवर्नमेंट या उसके जो पावरफुल मोस्ट क्वार्टर्स हैं वहाँ से राब्ते में, उनकी इजाज़त से वो उस मुल्क के अंदर है। उसके बाद इमरान रियाज खान साहब इस टाइम के ऊपर EU, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, बहुत जो पावरफुल कंट्रीज़ हैं जहाँ पर डेमोक्रेसी है, जहाँ पर जमहूरियत है, जहाँ पर ह्यूमन राइट्स हैं, तो वो उन ममालिक से राब्ते में हैं, उनके हाई कमीशन से, उनकी गवर्नमेंट से वो राब्ते में हैं, ह्यूमन राइट्स के ऑर्गेनाइजेशंस जो हैं वो उनसे राब्ते में हैं, और अपनी सेफ्टी को लेकर वो राब्ते में डायरेक्ट कॉरेस्पॉन्डेंस के अंदर है। अब इस सारे मामले के अंदर होता क्या है रिजवान भाई, कि जब ये किसी वाय से, किसी तल्लुक वास्ते से सलमान अहमद साहब राब्ता करते हैं, सलमान अहमद साहब राब्ता करते हैं, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, सलमान अहमद साहब राब्ता करते हैं इमरान रियाज खान साहब से। अब इमरान रियाज खान साहब को जो लोग ज़ाती तौर पे नहीं जानते, इमरान रियाज खान साहब जितने अच्छे सहाफ़ी हैं, जितने अच्छे व्लॉगर हैं, यूट्यूबर हैं, सहाफ़ी हैं, उतने ही मासूम इंसान भी हैं। कि एक साइड उनकी बहुत शार्प है और एक साइड के ऊपर इमरान रियाज खान साहब बहुत जल्दी एतमाद करते हैं सब। हाँ, वो बहुत जल्दी, आप 2 मुलाकातें होंगी, उनको लगेगा जी ऐसा तो सक्का मेरा बंदा ही को नहीं है,
تو عمران ریاض خان صاحب نے اپنی بہت ساری جو کورسپونڈنس تھی یا جو ان کے معاملات تھے کہ جو جہاں جس ملک سے چل رہے تھے انہوں نے وہ شیئر کر دیے. کچھ اس کی جو ہے وہ انہوں نے سلمان احمد صاحب سے شیئر کیے کہ یار مجھے امریکہ کے وہ اسائلم کی ضرورت نہیں ہے, میں فلاں سے بھی رابطے میں ہوں, فلاں سے بھی رابطے میں, فلاں سے بھی رابطے میں. اور آگے کیوں ہے تھوڑا تسی ایڈ کر دے. وہ انہوں نے کچھ میلز وغیرہ شیئر کی ان کے ساتھ, اور وہ رسپانس جو ان کو آ رہے تھے تو وہ سلمان صاحب نے جو ہے وہ اس کے بعد میرے خیال میں آپ بہتر ایکسپلین کر رہے تھے. سلمان صاحب نے کیا کیا کہ سلمان یہ 2-3 دن اس سارے سینیریو کے اندر سلمان صاحب کا رابطہ نہیں ہوا عمران ریاض خان صاحب سے. ہم تمام لوگ جو عمران ریاض خان صاحب سے بڑا کلوزلی رابطے میں بھی رہے ہیں, مہینے میں 2 ہوتے ہیں, ہمارا بھی کوئی رابطہ نہیں ہوتا. ان کے نمبرز آف ہوتے ہیں, نمبر چینج ہو جاتے ہیں, لوکیشن چینج کرتے ہیں, تو ہمارا بھی رابطہ نہیں رہتا ایٹ دیٹ ٹائم. اور جب کوئی رابطہ ہوتا ہے تو ہم آپ کو اپڈیٹ کر دیتے ہیں اس پہ. تو سلمان احمد صاحب سے بھی غالباً 2-4 دن رابطہ نہیں ہوا. حالانکہ سلمان احمد صاحب کو لگا کہ 2-4 دن رابطہ نہیں ہوتا مطلب کہ ویزے لگ گئے نہیں اور فلائی کر گئے, وہ جہاں کہیں بھی وہ امریکہ فلائی کر گئے. 2 چیزیں آپ نے یاد رکھنی ہیں. رضوان بھی تو امریکہ میں رہ کے آئے ہوئے ہیں, یہ آپ کو بہتر بتا سکتے ہیں کہ امریکہ کا اسائلم اپلائی کرنے کے لیے یو ہیو ٹو بی ان امریکہ. آپ پاکستان میں بیٹھ کر, آپ انگلینڈ میں بیٹھ کر, آسٹریلیا کینیڈا میں بیٹھ کر اسائلم امریکہ کا نہیں اپلائی کر سکتے. اور یہ صوفی سہیل یا سلمان احمد صاحب کی انفارمیشن کے اوپر مجھے آ رہا ہے کہ کس قدر باخبر ہے, وہ خود امریکہ میں رہتے ہیں. تو انہوں نے یہ شوشہ چھوڑ دیا کہ جی شاید ان کے ویزاز لگ گئے. تو اس ویزاز کا کریڈٹ لینے کے لیے انہوں نے بات کی عادل راجہ سے. عادل راجہ کو منجن بیچنے کا مل گیا. میں ہمیشہ سے کہا کرتا ہوں کہ میں کنٹروورسیز سے بچ کے اپنا کام کرتا ہوں, لیکن جب رضوان بھائی کے اوپر, عمران بھائی کے اوپر, میرے کسی دوست کے اوپر, میرے عزیز کے اوپر آپ بہتان باندھیں گے, ان کے نام کے اوپر ڈالر کمانے کی کوشش کریں گے, تو بدقسمتی کی بات ہے, مجھے آپ کو کاؤنٹر کرنا پڑے. اور ان کی لائف رسک پہ ڈال رہے ہیں آپ کو یہی ایک ٹاپک ملا ہے, اس کو آپ کیوں کنٹروورشل بنا رہے ہیں, بجائے اس کے کہ آپ ان کے لیے دعا کریں گے. اور ہم جیسے باقی دوست کرتے ہیں کہ جہاں اچھا ہم نے ان سے یہ بھی نہیں پوچھنے کی کوشش کی آپ کدھر, آج تک نہیں پوچھا. ہم ہوتا ہے نا کیوریوسٹی ہوتی ہے, اس وجہ سے نہیں پوچھا کہ یار نہیں ہونا چاہیے. یہ جتنی چیز سیکرٹ رہے ان کی زندگی کو خطرہ ہے, وہ یہاں سے بڑی مشکل سے نکل کے گئے ہیں. ارشد شریف کے ساتھ یہ ہوا ہے, تو ہم نہیں چاہتے کہ عمران ریاض کے ساتھ بھی وہی کچھ ہو. اللہ کبھی نہ کرے کسی کے ساتھ بھی نہ ہو. تو وہ بجائے اس کے کہ ایسے موقع پہ ہم ان کو پروٹیکٹ کریں, کوشش کریں سب, وہ آدمی جو ہے وہ کہ صرف اس وجہ سے, اور جو ایک لوگ کلیم کرتے ہیں, میں تو اس ایشو پہ زیادہ بات کرتا ہی نہیں ہوں کہ یہ قابل ذکر نہیں ہے, لیکن یار آپ کچھ ایسی چیزوں پہ خدا کا واسطہ ہے رحم کر لیں. آپ نے ویوز کے لیے یا اپنے منجن بیچنے کے لیے, جس کا آپ نے ماضی میں اعتراف کیا کہ جی میں اس وقت عمران ریاض سے متعلق اس لیے یہ کنٹروورسیز بناتا تھا کہ ہمارا منجن بکتا رہے, ہماری دکان چلتی رہی, یہ جملہ تھا, ہماری دکان چلتی رہی, جس کو مڈل مین کو کہا گیا, یہ کہا گیا تھا جی, یہ انہوں نے کہا کہ جی ہماری دکان. تو بات یہ ہے کہ آپ کریں اپنا جو بھی آپ نے کرنا ہے. ایک تو آپ نے اینٹی اسٹیٹ ایک طرح سے نیریٹو, ٹھیک ہے, آپ کے اختلاف سب کے ہیں. ہم یہاں پاکستان میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں جو فوج کا کردار ہے, ان کا سیاسی کردار, فوج کا سیاسی کردار نہیں, لیکن کوئی دشمنی تو نہیں ہے خدا نخواستہ, نہ سیاسی جماعتوں کے درمیان دشمنی ہے کہ آپ کسی جیسے. اسی چیز کو ہم نے لوگوں کو بھی بتانا ہے کہ یہ جو کچھ چیزیں ہوتی ہیں اصول کی بنیاد پہ آپ کا کسی سے اختلاف ہوتا ہے, ذاتی اختلاف نہیں ہوتا. جیسے عمران ریاض بات کر رہے ہیں, اور ان کی جان کے درپے جو لوگ ہیں وہ ان کو اصول سے اختلاف کرنا چاہیے, ان کی زندگی محفوظ رہنی چاہیے, ان کو کم از کم اپنی زندگی کا خطرہ نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح جو ایشو ہے یہ کوئی دشمن نہیں ہے کہ آپ نے ان کو گرانے کے لیے ہر اس طرح کی چیز بات کرنی ہے اور اس سے آپ نے نفرتیں پیدا کرنی ہیں. تو یہ خدا نخواستہ جہاں پہ ہم بات کرتے ہیں کہ دوسری سائڈ کو بھی یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ کوئی ذاتی لڑائی کے شکار یہ ملک نہ ہو, کہ ذاتی انا کے چکر میں جو سیاست پاکستان میں پہلے یہ ہوا ہے کہ وہ ذاتیات تک پہنچ گئی, گھروں تک, خواتین تک پہنچ گئی, اور وہی کام جو ہے وہ دوبارہ سے نہ ہو. ہم ماضی میں پاکستان نے جو غلطیاں کی ہیں وہ نہ ہو, لیکن اس طرح کے لوگ جنہوں نے لوگوں کے جذبات کو ابھارا, لوگوں کے جذبات اپنی جگہ موجود ہیں, ہم بھی بات کرتے ہیں, یا ہر کوئی بات کرتا ہے اس کے اوپر, لیکن جس طرح کا گھٹیا اور گندا کام یہ لوگ کرتے ہیں یہ بدقسمتی. اب یہاں اکثر اب بات کرتے ہیں عادل راجہ کو, اگر آپ کریں نا اس طرح کی اس کی غلط چیزوں کے اوپر کاؤنٹر کریں, تو کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ یار یہ پتہ نہیں کیوں کر رہے ہیں. بھائی ہم جو غلط جو ہو رہا ہے وہ دوسری سائڈ اگر غلط کر رہی ہے تو وہ بھی غلط ہے, اگر ادھر سے کوئی چیز غلط ہو رہی ہے تو اس کو بھی آپ نے ہائی لائٹ کرنا ہے. آج عمران ریاض کی زندگی خطرے میں, اور آپ اس طرح کی, پھر وہ سلمان تو ہے ہی, میں جو دیکھیں سلمان ویسے تو بڑا پڑھا لکھا آدمی ہے, جنون سے جانتے ہیں, ان کے گانے سنتے رہیں, لیکن ان کو جس طرح کی باتیں انہوں نے کی ہیں بشرا بی بی کے خلاف, ہم بھی جو گفتگو ہوتی ہے ان کا کردار سیاسی ہوتا ہے اس کے اوپر ہم بات کرتے ہیں, کھل کے کرتے ہیں, نہیں کرتے ثاقب بھائی؟ کرتے ہیں, بالکل کرتے ہیں, لیکن جس طرح کے الزامات اس نے لگائے ہیں یا جس طرح وہ گھسیٹ رہا ہے, مطلب آپ رضوان بھی 2 چیزیں یہاں پہ لیٹس ڈیفائن کہ ہم کرتے کیا ہیں. فوج کا پاکستان کی سیاست کے اندر کوئی کردار نہیں ہے.
8 फरवरी के इलेक्शन सीधी सी बात है, सबको पता है एस्टैब्लिशमेंट लेके आई इनको, उसके बाद लोगों के नॉमिनेशन पेपर छीने गए, ज्यादतियां हुई, जुल्म हुई, हम सब कुछ रिपोर्ट करते रहे, जिनके वहां पे जो करते रहे उनका नाम लेकर रिपोर्ट करते रहे। इससे आगे हमारी जाती दुश्मनी किसी बंदे के नहीं है, बिल्कुल। और जहां पर पर्सनल हुआ कोई किसी के साथ, हम उसको भी हाईलाइट करते रहे कि भाई उस बंदे के साथ पर्सनल होकर किया जा रहा है, इमरान खान साहब के साथ जो किया जा रहा है वो पर्सनल होकर किया जा रहा है, वी हैव रिपोर्टेड एवरीथिंग। बट लेट्स गेट बैक टू इमरान रियाज खान साहब। थोड़ा सा मैं इसलिए इस पे ज्यादा बात करता हूं, लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि आई हैव नोन हिम पर्सनली फॉर क्वाइट सम टाइम नाउ। इमरान रियाज खान साहब ने 10, 12, 15 मुकदमे पाकिस्तान के अंदर भुगताए हैं। एक शहर से निकलते थे अगले शहर से निकलते थे आगे, फिर वो अबडक्ट भी हुए, एक लंबा चौड़ा था वो गायब भी रहे। सो ये इंप्रेशन भी लेना कि वो कभी असाइलम के लिए अप्लाई करेंगे या वो कोई भाग करके निकल के यूं जाएंगे, ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, एक चीज रिजवान भी, मैं, मेरा व्यूअर, रिजवान भी का व्यूअर, हम तमाम लोग एक चीज के ऊपर मुत्तफिक होंगे कि ये नबी की सुन्नत है कि जब आपकी जान के मामलात आ जाए तो आपको हिजरत कर जानी चाहिए। और अगर इमरान रियाज खान साहब ने इस मामले में हिजरत की है तो उनके पास वो ठोस शवाहिद या वो अटैक या वो इस तरह के कोई हालात वाक़यात बन चुके थे कि उनको ये करना पड़ा था। सर बात ये है कि ये जो असाइलम है ना, उन्होंने लिखा है कि मैंने असाइलम अप्लाई नहीं किया। भाई अगर किया है तो बहुत अच्छा किया, अल्लाह करे कि आप करें, अल्लाह करे कि आप करें। असाइलम होता ही इसलिए है कि आपकी जान को खतरा होता है और आपका तो जेन्युइन केस है। और असाइलम के मैं तो कहता हूँ फौरन उनका अप्रूव हो जाना चाहिए। वो असाइलम लेना कोई गद्दारी नहीं है, सारी दुनिया में असाइलम लिया जाता है, लोग नहीं। लेकिन अब वो एक चीज है ना कि महफूज हाथों में इसलिए है कि 12-14 जो ममालिक हैं बड़े, और फिर जो ह्यूमन राइट्स के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, EU, यूरोपीय यूनियन, ये वो तमाम लोग डायरेक्टली राब्ते में आ गए में उनसे। सो एक एक चीज के वो एक एक पल अपडेटेड हैं। तो अब तो कुछ भी इस तरह का अल्लाह ना करे कि वादा करता होता है ना, तो बहुत सारी नहीं, हाँ, वो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा सारी काम कर रहे आवाजें, हाँ, जहाँ पे उनकी कुछ सादगी की बात राय साहब ने की है वो है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये वो अपनी प्रोटेक्शन के लिए वो काम जो शायद शहीद अरशद शरीफ साहब ना कर सके, वो इमरान रियाज खान कर रहे हैं। शहीद अरशद शरीफ को शायद अल्लाह पाक गरीक़ रहमत करे, शहीद हैं और ऑब्वियसली वो जन्नत में, उनको वो इंटेंसिटी का शायद अंदाजा नहीं था कि ये भी हो सकता है। यहाँ पर वो एक मिसाल, इतना खौफनाक वो मिसाल है कि हम तमाम लोग जो फील्ड के लोग काम करते हैं, जब भी अरशद साहब ज़हन में भी आते हैं तो अजीब सा वो गमज़दा से हो जाते हैं उसमें आके, व्हाट हैज़ हैपेंड विद सच अ फाइन जेंटलमैन। एनीवेज, अब दो चीज़ें इस पर कैटेगोरिकली मैं आपको रिफ्यूट करता जो आपके सामने रखता जो, ही हैज़ नॉट, इमरान रियाज खान साहब ने किसी अमेरिका का वीज़े के लिए हेल्प नहीं मांगी थी। एक बंदा ऑलरेडी एक प्रोसेस के अंदर है, वो डिफरेंट ममालिक से, उनकी एम्बेसी से, उनकी हुकूमतों से, फैमिली से कुछ जो करता है वहाँ की राबते में है, और एक बंदा जंप करता है कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। और अब होता है ना कि बंदा बैठे बैठे ऐसे कुछ शेयर कर देता है कि यार नहीं इट्स ओके, अब हैंडल्ड इट, मैंने हैंडल कर लिया, मैं फलां से राबते हूँ, फलां से राबते हूँ, चलो मैं तुम्हें भेज भी देता हूँ कुछ चीज़ें कि तुम देख लो, मैं फलां राबते हूँ। उससे आगे ये मेस क्रिएट करना, आपने इमरान रियाज खान साहब की पूरी खानदान को स्टेक पे लगा दिया, उनकी फैमिली को, उनके बच्चों के झूठ बोल के आपने उनकी सारी फैमिली की सिक्योरिटी को स्टेक पे लगा दिया। किस किस्म के लोग हो तुम? मतलब सलमान अहमद साहब को किस चीज का क्रेडिट चाहिए था यार? 100 चीजें रिजवान भी, आप, मैं, तमाम पाकिस्तानी देखने वाले दिन में ऐसे करते हैं कि जिसका क्रेडिट लोग शायद कुछ लेना भी चाहते हो। यार हम तो छुपाते फिर रहे होते हैं कि वी हैव डन दिस, हमने ये काम किया, अगर अल्लाह के लिए किया, अपने दोस्तों के लिए, लोगों के लिए किया, हमें छुपाना चाहिए। सर इनकी जिंदगी का मकसद ही सोशल मीडिया के ऊपर प्रेजेंट रहना है। सलमान साहब इमरान खान के बहुत ही अच्छे दोस्त थे, करीबी दोस्त। उन्होंने जो इस वक्त पीटीआई की एक ओवरसीज पाकिस्तानी और पीटीआई की जो लीडरशिप है बाहर, वो कितना इमरान खान की रिहाई के लिए लोगों से बात कर रहे हैं, लोगों को एंगेज कर रहे हैं। सलमान साहब भी अमेरिका में मौजूद हैं, इन्होंने क्या एफर्ट की है? इनकी तो एफर्ट ये सिर्फ हेडलाइन। इसी तरह आदिल राजा, उसका तो खैर काम ही यही है। तो पॉइंट ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ जो है ना, ये हेडलाइंस में रहने के लिए, मतलब वो चीज जिसका फायदा कोई नहीं। अगर आपकी इमरान बात हो गई है और उन्होंने आप पे ट्रस्ट करके आपको कुछ मालूमात शेयर कर दी है, आप उसको रखें, अपने पेट में रख लें यार। क्या बॉटम लाइन एक है, बॉटम लाइन रिजवान भी एक है। अगर आपका, मैंने ये देखना है कि आप आज क्या कर रहे हो, तो मुझे आपका माजी में से सिर्फ 2-3 चीजें देखनी पड़ेंगी। इमरान रियाज खान साहब जब अबडक्टेड थे, जब अगवाशुदा थे, मैं आज भी लफ्ज़ अगवाशुदा का इस्तेमाल करता हूँ, तो आपने उस टाइम के ऊपर कैसा बिहेव किया था? आप उनकी रिहाई के लिए एफर्ट्स, आप उनकी आवाज़ उठाते थे, आप लोगों को एंगेज करते थे, आप इंटरनेशनल कम्युनिटीज़ को एंगेज करते थे, या आप ये व्लॉग्स और ये ट्वीट्स करते थे कि आज इमरान रियाज खान को महफूज रखे, मार दिया गया, आज उसको सियालकोट में टॉर्चर किया गया, आज उसको फलां अफसर ने टॉर्चर किया, आज फलां ने टॉर्चर किया। आप ये खबरें फैलाते थे जिसकी जीरो इन्फॉर्मेशन होती थी आपके पास, कि आपने वो जो सिटीज़ बताए, ही वॉज नेवर इन दोज सिटीज़, उन शहरों में थे ही नहीं। या आपने ये किया कि आपने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के सामने रखा, आपने शोर मचाया। ये तरीकाकार होता है, लेकिन फिर वही कि जो जर्नलिज्म होता है, जो आपकी तरबियत हुई होती है, आप चीज़ें उसमें सीखते हो, और फिर आपका मोटिव क्या होता है, आपका पर्पस क्या होता है, ये भी बात मैटर करता है। शायद ये वीडियो मैं और इमरान भी कभी ना, मैं और रिजवान भी कभी ना कर रहे होते कि अगर पर्पस अवेयरनेस ना होता, कि हमने इंफॉर्मेशन जो आपके सामने रखी है
اجازت کے ساتھ رکھی ہے. بالکل. اس میں 1% بھی وہ انفارمیشن نہیں ہے کہ جو ہم نے اپنے پاس سے کہ ہمارے پاس آ گئی تھی اور ہمیں لگا کہ ہمیں آپ تک ڈلیور کرنی تھی. ایسے نہیں. سب سے پہلے جس کسی شخص کے بارے میں بھی انفارمیشن ہوتی ہے اس کی سیکیورٹی کا خیال رکھا جاتا ہے, کیونکہ عمران بھائی ان حالات و واقعات کے اندر ہیں کہ آج بھی ان کی سیکیورٹی جو ہے وہ ہائی کنسرن ہے. سب سے بڑا کنسرن ان کی فیملی کے لیے وہ ہائی کنسرن ہے. راجہ صاحب تسی ٹھیک ہے منجن بیچیں اپنا مارکیٹ میں, اور صوفی سہیل صاحب آپ بھی یار جھوٹ نہ بولے. دیکھیں ہم یہاں بیٹھ کے پاکستان کے اندر یہ بات کرتے ہیں, ہمارے جو صحافی دوست کچھ جھوٹ کی فیکٹریاں چلاتے ہیں وہ بہت سارے جھوٹ بولتے ہیں, پروپیگنڈا کرتے ہیں, ہم ان کو ٹیک آن کرتے ہیں کہ بھائی جھوٹ نہ بولیں. آپ کی جو معلومات ہیں وہ جھوٹی ثابت ہوئی ہیں ماضی میں بھی, اور آپ بہت سے جھوٹ بولتے ہیں. آپ نہ بولیں یار. آپ اپنا کوئی بوکس نکالنا ہے, آپ نے کوئی ایسی چیز میں آپ کریں, پہلے تو آپ کریں ہی نہ, لیکن اگر آپ نے کرنا ہی ہے کوئی کرنا ہے تو کم از کم جھوٹ بول کے لوگوں کو گمراہ نہ کریں. بہت سے لوگ آپ پہ یقین کرتے ہیں, آپ کو فالو کرتے ہیں بدقسمتی کے ساتھ, اور وہ لوگ گمراہ ہوتے ہیں, اور آپ کو خدا کا خوف ہی کر اب کیا کہہ سکتے ہیں, ترلا ہی کر سکتے ہیں ایسی آگے ایونچولی, کیونکہ آپ کی ہماری لڑائی تو ہے نہیں, نہ آپ ہماری انڈسٹری کے ہیں نہ آپ ہماری فیلڈ کے ہیں کہ ہم آپ کو یو ٹیک آن کریں. لیکن جب آپ ہماری انڈسٹری کے اوپر اٹیک کرتے ہیں, ہمارے دوستوں کی فیملیز کو جب آپ ان کو ولنریبل کر دیتے ہیں, تو پھر ہمیں آ کے وہ کم از کم جو ڈس انفارمیشن ہے اس کو کاؤنٹر کرنا ہوتا ہے. ریکارڈ سیٹ رکھنا ضروری ہے. ریکارڈ, کیونکہ کل کو یہ چیزیں پھر کہیں نہ کہیں کانٹروورسی ہو. اور رضوان بھی ہیو یو ایور تھاٹ کہ بہت سارے جو ہماری کمیونٹی سے لوگ نہیں تھے وہ کمیونٹی کے لوگوں کا سپورٹ سسٹم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں ٹائم ٹو ٹائم, انگیجمنٹ چاہتے ہیں کہ مجھے انگیج کیا جائے, مجھے اون کیا جائے. جب عمران ریاض خان صاحب آئے باہر آئے تو بہت سارے لوگوں نے جو صحافی نہیں تھے یہ کہنا شروع کر دیا کہ جی فیملیز کو پریشرائز کیا گیا عمران بھائی کی کہ ان کو بولیں ہمارا شکریہ ادا کریں کہ ہم نے ان کے لیے بڑی آواز اٹھائی ہے. بہت ساری سٹوریز ہیں, بٹ وہی پھر کہ جو ہماری کمیونٹی سے جو ہمیں پتہ ہے کہ ٹرینڈ جرنلسٹ نہیں ہیں, ہم ان کو بہت زیادہ ٹیک آن, ہم ان کو سیریسلی لیتے بھی نہیں ہیں بہت زیادہ, اسی وجہ سے کہ ٹھیک ہے یار لوگوں کے اپنا اپنا ہے, ایک چوائس ہے. یوٹیوب ایک انڈیپینڈنٹ پلیٹ فارم ہے, کوئی بھی اس پہ بیٹھ کے کام کر سکتا ہے. دس از اپ ٹو پیپل, لوگ جس کو دیکھنا چاہتے ہیں, یہ آپ لوگ کی چوائس ہے, اس پہ ہم اس کو زیادہ ڈسکریج نہیں کرتے. بٹ جب آپ ہمارے دوستوں, ہمارے عزیز, ہمارے پاکستانیوں, کسی بھی بندے کی بارے میں اس طرح کی ڈس انفارمیشن پھیلائیں گے کہ ان کی فیملیز ایٹ رسک آ جائیں, تو وی ول ایڈریس دیٹ اینڈ وی ول اسپریڈ دا انفارمیشن, رائٹ انفارمیشن, ناٹ دا ڈس انفارمیشن. جاتے جاتے ایک کوئی ترلا معافی دے دو یار, بخش نے ایک بندہ پہلے بڑی مشکل سے بڑے اذیت عذاب کاٹ کے اس ملک سے نکلا ہے, اس کو محفوظ رہنے دیں. دعا بھی کریں ان کے لیے, دعا بھی کریں, ان کو محفوظ رکھے. بہت شکریہ جی, تھینک یو.